रियासत नाम ही इसका है कि मुख्तलिफ तबकात को एक लड़ी में परो दे। अब जिसने भी यानी रियासत ने मुख्तलिफ तबकात को रब्त में लाना है, यकीनन वो रियासत तबकात से मावरा होनी चाहिए। अगर वो रियासत खुद एक तबका बन गई है तो वो मुख्तलिफ तबकात को एक लड़ी में परो नहीं सकती। रियासत का बुनियादी काम यह है कि एक मुआशरे में, एक समाज में चूंकि मुख्तलिफ तबकात रहते हैं, उन तबकात को हमने एक लड़ी में परोना है, नज्म की लड़ी में, रब्त की लड़ी में। तो इसलिए वो जो रियासत बन रही है वो ऐसा इदारा होना चाहिए, ऐसा इंस्टीट्यूट होना चाहिए जो खुद उन तबकात से मावरा हो। अगर वो बजाते खुद एक तबका बन गया है तो उसकी जो सिफ्त अदल है वो खत्म हो जाती है। का तकाबली जायजा लेते हैं थियोक्रेटिक स्टेट क्यों नहीं, इसकी क्या वजूहात है। अगर आप एक मजहब की इजारादारी कायम कर दें रियासत पर, तो सवाल यह पैदा होता है कि वो रियासत जिसका बुनियादी मकसद ही यह है कि तबकात को आपस में इकट्ठा रखना है, एक तबके की इजारादारी कैसे दूसरे तबकात को यकसा मौके फराहम कर सकती है? ऐसा मुमकिन नहीं। दूसरी बात, रियासत जज्बात से आरी होती है। रियासत के कोई जज्बात नहीं होते हैं, वो इंसाफ पसंद होती है। यानी बुनियादी सिफ्त इंसाफ है कि तमाम लोगों को यकसा मौके फराहम कर लें। यह रियासत की बुनियादी सिफ्त है। उसमें किसी तरह की जज्बातियत, किसी तरह का फेवरेटिज्म, किसी भी तरह की अकरबा परवरी नहीं है। जबकि मजहब इसके उल्ट है। उल्ट से मुराद यह है कि उसमें जज्बातियत पाई जाती है, उसमें खास तरह का लगाव पाया जाता है, उसमें खास तरह की बॉन्डिंग पाई जाती है। मुमकिन नहीं होता कि अगर आप एक मजहब को रियासत पे मुसल्लत कर दें और वो तमाम तबकात के साथ एक जैसा रवैया कर ले, ऐसा मुमकिन नहीं। और ना तारीख में आज तक कहीं ऐसा हुआ है। यानी इंसानी तजुर्बात से ये बात साबित होती है कि ऐसा मुमकिन नहीं हुआ कि आप रियासती सतह पर एक ये कर। दूसरी चीज़, मजहब को रियासत पर मुसल्लत करने का दूसरा नुकसान ये है कि उस वक्त जो मजहबी पेशवा होते हैं वो खुदा के नुमाइंदे बन के बैठ जाते हैं। वो अपनी कही हुई बात को खुदा से मंसूब कर देते हैं। जब वो अपनी कही हुई बात खुदा से मंसूब कर देते हैं और उसके मुताबिक फिर लोगों को मोटिवेट करते हैं, तो उससे बड़े मसाइल का सामना करना पड़ता है। यानी अपनी कही हुई बात को वो खुदा से मंसूब कर देते हैं। मजहबी पेशवाओं की हुकूमत आ जाती, वो अपनी हर बात को हतमी तौर पर समझना शुरू कर देते हैं। दो बुनियादी चीजें जन्म लेती हैं जब भी आप थियोक्रेटिक स्टेट को पैदा करते हैं। पहली तकदीस, दूसरा ब्लास्फेमी। कि थियोक्रेटिक स्टेट चंद लोगों के गिर्द तकदीस का हल्ला बना देती है जिन पर किसी तरह की तनकीद मुमकिन नहीं है, जिनके खिलाफ बात करने से ब्लास्फेमी होगी। अगर हुक्मरान कोई भी ऐसा हो जिसके गिर्द तकदीस का हल्ला बन जाए, उस पर तनकीद मुमकिन नहीं है, उसके खिलाफ कही हुई हर बात आपकी ब्लास्फेमी में आएगी, तौहीन होगी, गुस्ताखी होगी, बगावत होगी। तो कैसे मुमकिन है कि रियासत के डिफरेंट इंस्टीट्यूट उसको चेक एंड बैलेंस में रख सके? बुनियादी तौर पे रियासत में जैसे मोंटेस्क्यू ने सेपरेशन ऑफ पावर्स का कॉन्सेप्ट दिया था कि सारे इदारे एक दूसरे को चेक एंड बैलेंस में रखें। जब एक इदारे के गिर्द तकदीस का हल्ला बन चुका है, उसके खिलाफ बात करना गुस्ताखी और तौहीन के जुमरे में आता है, तो कैसे मुमकिन है कि आप उसको चेक एंड बैलेंस में रख सकें? अब इसके लिए मैं आपको चंद मिसालें पेश करता हूं कि अगर एक मजहबी रियासत आ जाए तो उसमें से क्या क्या। सबसे पहली बात उसमें से आप फर्ज कर लें, तालीम ले लें। अब एक थियोक्रेटिक स्टेट में, अब स्टेट एक अपना मजहब अनाउंस कर रही है, तो उसमें दीगर मज़ाहिब की तालीम क्या उसी सतह पर मुमकिन है? मिसाल के तौर पे आपने इस दफ़ा फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में तर्जुमा कुरान मुतारफ़ करवाया है। क्या वेदों का तर्जुमा मुतारफ़ हुआ है? बाइबल का तर्जुमा मुतारफ़ हुआ है? क्या ये उन मज़ाहिब के मानने वालों की तालीम के साथ यकसा मौके फराहम कर रहे हैं? यकसानियत तो फिर ना हुई ना, आपने यकसा मौके फराहम नहीं किए। सेकुलर स्टेट जज्बातियत से आ रही होती है, वो हमेशा अक्ल और मंतक की बुनियाद पर होती है। वो नहीं देखती कि इस शख्स का इनफरादी रवैया क्या है, यानी ये मजहब से कितना लगाव हुआ है, कौन सा मजहब है। वो एबिलिटी चेक करती है, क्या ये इसके आयल है, ठीक है, हो जाए।
یعنی باقاعدہ ہماری آئین میں موجود ہے کہ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا مسلمان ہونا ضروری ہے. یعنی ہم نے اس اسٹیٹ کا ایک مذہب بنا دیا. اس کے علاوہ جتنے بھی ہیں وہ جتنی مرضی ترقی کر لیں, جتنی مرضی پاکستان کی خدمت کر لیں, جتنے مرضی اہل ہوں, جب تک وہ کلمہ نہیں پڑھیں گے ہم انہیں صدر اور وزیر اعظم نہیں لگائیں گے. تو یہ کیا طبقات, تمام طبقات کو یکساں مواقع فراہم کرنے. تو جب بھی آپ یکساں مواقع فراہم نہیں کریں گے تو ریاست کبھی بھی اپنی صفت عدل پر قائم نہیں ہو سکے گی. وہ ہمیشہ ایک طبقے کی طرف جھکاؤ کا شکار ہوگی, آپ جو مرضی کر لیں. تو یہ چند بنیادی مسائل ہیں جن کی وجہ سے تھیوکریٹک سٹیٹ کا, جیسا کہ سر نے پہلے عرض کیا کہ پہلے بنیادی جتنی بھی ریاستیں تھیں وہ ساری کی ساری تھیوکریٹک سٹیٹس تھیں. لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ, انسانی شعور کے ارتقاء کے ساتھ ساتھ, انسانی فکر کے بہتر ہونے کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ لوگوں نے تھیوکریٹک سٹیٹس سے جان چھڑوا لی. اور اب تک بھی جتنی بھی ایسی ریاستیں ہیں جو معیاری ہیں, جن کی ہم مثالیں دیتے ہیں کہ وہاں پہ انصاف, صحت, روزگار ہے, وہ ساری کی ساری نارملی سیکولر سٹیٹ. حیرت کی بات یہ ہے کہ ہمارے علماء جنہوں نے تھیوکریٹک سٹیٹس کو بنانے میں بڑی جد و جہد کی تھی, پاکستان کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان بنانے میں, ان کی تمام اولادیں سیکولر سٹیٹ کی نیشنلٹی لیے بیٹھی. وہ یہاں پہ رہنا گوارا نہیں کرتے. الٹیمیٹلی ہمیں سیکولرزم کی طرف جانا ہوگا. سیکولرزم کا کبھی یہ مطلب نہیں رہا ہے کہ آپ دین کو ختم کر دیں. بنیادی طور پہ جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ دین فرد اور خدا کا معاملہ ہے. جیسا کہ غامدی صاحب بڑے خوبصورت پرائے میں کہتے ہیں کہ دین کا کام صرف تہذیب نفس ہے, نفس کی پاکیزگی ہے. دین ریاست قائم کرنے کے لیے نہیں آیا. مولانا مودودی کے اس کانسیپٹ کے خلاف کہ اسلام کو ہم نے غالب کرنا ہے, پوری دنیا پر اسلامی حکومت قائم کرنی ہے, اس کے خلاف مولانا وحید الدین خان نے بڑی شاندار کتاب لکھی ہے, تعبیر کی غلطی. انہوں نے کہا دین کا یہ بنیادی کانسیپٹ ہی غلط ہے کہ دین کی ریاست ہونی چاہیے. دین کی ریاست نہیں ہونی چاہیے کہ ہم نے اپنے دین کو تمام ادیان پر غالب کرنا ہے. تو وہ کہتے ہیں یہ سیاسی طور پہ غالب نہیں کرنا, یہ نظریاتی طور پہ غالب کرنا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ایک پوری دنیا پر اسلامی ریاست قائم کرنی ہے. اسلامی ریاست قائم کرنا اسلام کا کبھی یہ منشا نہیں رہا. کیوں نہیں رہا؟ اس کی چند وجوہات. وہ کہتے ہیں کہ اسلام کا یہ کہ فطرت رہی ہے کہ جو کام جتنی اہمیت کے عمل ہیں اسلام اتنی ہی ان پہ توجہ دیتا ہے, اتنی ان پہ اہمیت دیتا ہے. قرآن مجید میں جا بجائے نماز ادا کرو, زکوٰۃ دو, ایون یہاں تک ہمارے جو معاشرتی مسائل ہیں انفرادی سطح پر ان پہ بھی بھرپور توجہ دی ہے. یہاں تک کہا ہے کہ گھر جانے سے پہلے اتنی مرتبہ دستک دو دروازے پر, اتنی شادیاں کرو, وضو کرنے کے مسائل تک ایک ایک چیز بیان ہوئی ہے, نماز کیسے پڑھنی ہے ایک ایک چیز بیان ہوئی ہے. اگر اس کا منشا یہ ہوتا کہ اسلامی ریاست قائم ہوتی ہے, یقیناً اسلام کوئی نہ کوئی حکومتی نظام لازماً متعارف کرواتا. کوئی اسلام نے حکومتی نظام متعارف نہیں کروایا. حکومتی اداروں کے بارے میں کسی طرح کی کوئی تقسیم نہیں کی. کس طریقے سے حکومت نے منتقل ہونا ہے آگے, اس کے بارے میں کوئی واضح احکام نہیں دیے. پوری نہیں, اسلام اگر چاہتا کہ اسلامی ریاست قائم ہونی ہے تو یقیناً وہ ایک باقاعدہ حکومتی نظام دے کے جاتا, اس کی ترتیب دے کے جاتا کہ اس میں یہ عہدیدار ہوں گے, ان کا انتخاب کیسے کرنا ہے وہ دے کے جاتا. اس کے علاوہ ایک حکومت کی دوسرے میں منتقلی کتنی ہونی ہے یہ دے کے جاتا, حکمران کو کتنے عرصے تک رہنا ہے یہ دے کے جاتا, ان کا انتخاب کیسے کرنا ہے یہ دے کے جاتا. کسی کے بارے میں اسلام نے اس طرح کا کوئی حکم نہیں دیا, کیونکہ دین تہذیب نفس کے لیے ہے, سیاست سے اس کو الگ رکھنا چاہیے. سیاست ہمیشہ سیکولر ہونی چاہیے. سیکولر سٹیٹ ہی تمام طبقات کو یکساں مواقع فراہم کرتی ہے. یہ میری چند گزارشات تھیں, اگر اس میں کسی کی دل آزاری ہو اس کے لیے میں پیشگی معذرت کرتا ہوں. دلیل کے ساتھ مجھے قائل کر سکتے ہیں تو میں اپنی رائے بدلنے میں ذرا دیر نہیں لگاؤں گا. تو آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.